हम्दोनात के लिए तशरीफ़ लाते हैं मोहम्मद यासिर भट्ट, सदर अहले हदीस यूथ फॉर सिटी फैसलाबाद। तेरे नाम तो शुरू कीती गल मौला, तेरे नाम तो शुरू कीती गल मौला, तेरे हथ विच लज्जां सारियां ने, तेरे आसरे ते तेरी सौ रब्बा, बिना परां उडारियां मारियां ने, ते बिना जाग दे दुध नहीं जम सकिया, असां कीतियां कोशिशां सारियां ने, जिन्ना तेरा दरवाज़ा मौला छड्ड दिता, उन्हां जित्तियां बाजियां हारियां ने, ते जेड़े रस्ते ते सुन्नत दी महक आवे, उस रस्ते तो लंघना चाहिदा ए, जेड़ा सोने नबी दी तौहीन करे, ओनू सूली ते टंगना चाहिदा ए, ते यारो सुन्नत नबी दे रंग दे विच अपना तन मन रंगना चाहिदा ए, ते यारो सुन्नत नबी दे रंग दे विच अपना तन मन रंगना चाहिदा ए, ते भावें रुसदी ऐ दुनिया रुस जावे, ते भावें रुसदी ऐ दुनिया रुस जावे, कल्ले अल्लाह तो मंगना चाहिदा ऐ जन्ना ते तू चन आदन, ऐ जन्ना ते तू चन आदिन, ते मेरा सोना अरबी चन, तू जीनत है आसमाना दी, ओ सारे जहान दा चन, कई वेले तू रंग बदला खड़दा ओना बदलां दा रंग, मैं तेरे विच ते कई दाग डिठन, ओ बेदाग आमीना दा चन, अल्लाह दे के जमाल आका नो, अल्लाह दे के जमाल मोहम्मद नो, सारे जग तो हुसैन बना छड़िया, जावां सदके मैं हुस्ने आका ते, जावां सदके मैं हुस्ने मोहम्मद ते, जिन्हें शम्सो कमर शर्मा छड़िया, अल्लाह दे के जमाल आका नो, सारे जग तो हुसैन बना छड़िया, रब बदरे मुनीर बनाया ए, नाल लकब सिराज अताया ए, रब बदरे मुनीर बनाया ए, नाल लकब सिराज अताया ए, जिन्ना वेख्या हुस्ने आका दा, जिन्ना वेख्या हुस्न मुहम्मद दा, उन्ना अपना आप लुटा छड़िया, अल्लाह दे के जमाल आका नो, सारे जग तो हुसैन बना छड़िया, चमके चेहरे लाट नूरानिए, दिसे सूरज वांग पेशानिए, चमके चेहरे लाट नूरानिए, दिसे सूरज वांग पेशानिए,
اللہ بیج کے کملی والے نو، اللہ بیج کے کملی والے نو، سارے جگ تو حسین بنا چھڈیا، اللہ دے کے جمال آقا نو، سارے جگ تو حسین بنا چھڈیا، سوہنیاں بلیاں میری جناب دیاں، جویں پتیاں سرخ گلاب دیاں، سوہنے بلیاں کھولیاں جس ویلے، سوہنے بلیاں کھولیاں جس ویلے، ہر پاسے چانن لا چھڈیا، اللہ دے کے جمال آقا نو، سارے جگ تو حسین بنا چھڈیا، چٹے موتی دند عطائے نے، سونے کلیاں وانگ سجائے نے، واہ کالیاں زلفاں سجیاں نے، واہ کالیاں زلفاں سجیاں نے، جنہ حسن نو رنگ چڑھا چھڈیا، اللہ دے کے جمال آقا نو، سارے جگ تو حسین بنا چھڈیا، جاواں صدقے میں حسن آقا تے، جنہیں شمس و قمر شرما چھڈیا۔ کتاب اللہ حدیث مصطفیٰ کی ترجمان، مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان۔